अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन सामीन कराम, आप देख रहे हैं हमारा चैनल सेहत ही ज़िंदगी है। आज की इस वीडियो में हम आपकी खिदमत में कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की सूरतुन नाज़िआत और सूरतुल अबस आपकी खिदमत में पेश करेंगे, ताकि हम आखिरत के लिए कुछ सामान भी तैयार कर लें जो आगे चलकर हमारे काम आए। तो इसलिए आप आज सिर्फ़ कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की तिलावत समाअत फरमाएँ और ढेरों नेकियां सवाब कमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वन्नाज़िआति ग़र्क़न वन्नाशिताति नश्ता वस्साबिहाति सबहन फस्साबिक़ाति सबक़ा फल्मुदब्बिराति अम्रा यौम तर्जुफुर राजिफ़ह तत्बअुहा रादिफ़ह क़ुलूबुन यौमइज़िन वाजिफ़ह अब्सारुहा ख़ाशिअह यक़ूलून अइन्ना लमरदूदून फ़िल हाफ़िरह अइज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िरह क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरह फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदह फ़इज़ा हुम बिस्साहिरह हल अताक हदीसु मूसा इज़ नादाहु रब्बुहु बिलवादिल मुक़द्दसि तुवा इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा फ़क़ुल हल लक इला अन तज़क्का व अहदियक इला रब्बिक फ़तख़्शा फ़अराहुल आयतल कुब्रा फ़कज़्ज़ब वअसा थुम्मा अदबर यस्आ फ़हशर फ़नादा फ़क़ाल अना रब्बुकुमुल अअला फ़अख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला इन्न फ़ी ज़ालिक लइब्रतन लिमन यख़्शा अअंतुम अशद्दु ख़ल्क़न अमिस्समाउ बनाहा रफ़अ समकहा फ़सव्वाहा वअग़तश लैलहा वअख़रज ضحاها वल्अर्ज़ बअद ज़ालिक दहाहा अख़रज मिन्हा माअहा वमरअहा वल्जिबाल अरसाहा मताअन लकुम वलिअनआमिकुम फ़इज़ा जाअतित ताम्मतुल कुब्रा यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ व बुर्रिज़तिल जहीमु लिमन यरा फ़अम्मा मन तग़ा व आथरल हयातद दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मअवा व अम्मा मन ख़ाफ़ मक़ाम रब्बिह
مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه
يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق اللہ العظیم۔ ناظرین و سامعین کرام، آپ ہر وقت قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرتے رہیں اور سنتے رہیں، سناتے رہیں، بہت ہی برکت والا کلام ہے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو برائے مہربانی سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ پوری انسانیت اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔